गरीब दा उजड़ गया टब्बर, किसी ने होई ना खबर, अमीर दी मर गई कुत्ती, अदालत सारी रात ना सुती। इस पर मुझे बताइए। जी, मैं अपने शेर से मैं आगाज़ करूंगा। रहेगी सादा किताब कब तक, कभी तो आगाज़ बाब होगा, जिन्होंने बस्ती उजाड़ डाली कभी तो उनका हिसाब होगा। हादसे पर अजब सानिहा ये हुआ, लोग समझे नहीं हादसा देखकर। मुझे इसका बहुत दुख है कि आज हम 16 दिसंबर 1971 का जो सकूत ढाका मशरकी पाकिस्तान का हम भूल गए। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। सर आपका नाम? मुनीर जावेद साबरी, मुनीब जावेद साबरी साहब। सदर लेबर विंग पीटीआई लाहौर। जी माशाल्लाह। आज हम यहाँ पर लिबर्टी मार्केट में मौजूद हैं। आज क्या आपका ज़हन है कि इमरान खान साहब असम्बलियाँ तहलील करने वाले हैं? परवेज़ इलाही साहब ने भी बयान दे दिया है कि हम इमरान खान साहब के साथ खड़े हैं असम्बलियाँ तहलील करने के लिए, लेकिन इसके बाद जो है वो नून लीग नारे मार रही है कि हम इमरान खान साहब को गिरफ्तार कर लेंगे अगर असम्बलियाँ तहलील की गई। तो आपको क्या लगता है कि अगर हम इमरान खान साहब आज असम्बलियाँ तहलील करने का ऐलान करते हैं तो क्या ये बाद में ये कोई भोंडी हरकतें होंगी इस तरह की इमरान खान साहब को गिरफ्तार करने की? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अपने शेर से मैं आगाज़ करूंगा। रहेगी सादा किताब कब तक, कभी तो आगाज़ बाब होगा, जिन्होंने बस्ती उजाड़ डाली कभी तो उनका हिसाब होगा। आप नून लीग की बात कर रहे हैं, ये फाशिस्ट और बेईमान हुक्मरान है जिनका जो इस मुल्क के अंदर जिन्होंने इस मुल्क के अंदर एक फाशिस्ट अपनी यजीदियत और जिल्लत को मुतारफ कराया, करप्शन को मुतारफ कराया, बेहयाई को मुतारफ कराया। नवाज शरीफ सूद की हमायत में अदालत में चला जाता है, नवाज शरीफ अपनी करप्शन की हमायत में अदालत में चला जाता है। और ये जो आप कह रहे हैं असम्बलियाँ, ये असम्बलियाँ जहाँ पर आइन और इस्लाम की बात ना हो, जहाँ पर कानून की बात ना हो, वो असम्बलियाँ रहनी नहीं चाहिए। जहाँ पर असम्बलियों के अंदर अपने मुफादात के लिए, अपने मुकदमे खत्म कराने के लिए, अपनी 1100 अरब रुपए की चोरी माफ कराने के लिए कानून बदल दिया जाए। नैप में उनका आदमी, नैप उनकी अपनी, FI उनकी अपनी, और जनाब अली सारे इदारों में इनके अपने बंदे चोर। वो चोर आए हैं इस मुल्क को लूटने के लिए, जो 40 साल से 2 खानदान इस मुल्क को लूट रहे हैं, और वो खानदान जिन्होंने मुल्क की मईशत का बेड़गर कर दिया। इसहाक डार कहता था, डॉलर साहब कहते थे कि मैं यहाँ पर मुल्क में दूध की नहरें बहारूंगा। इसहाक डॉलर साहब, आपने तो मुल्क के मईशत का भट्टा बिठा दिया। जब इमरान खान साहब गए थे उस टाइम 20 अरब डॉलर इस टाइम दर मुबादला था, आज कम होकर 6 डॉलर। आज गरीब आदमी को रोटी 14 रुपए मिल रही है। कर रहे आप कराची में एक नौजवान ने बेरोजगारी से तंग आकर अपनी एक बीवी को और 3 बेटियों को कत्ल कर दिया। इसका जिम्मा कौन है? और राना सनाउल्लाह, और उसको शर्म आनी चाहिए जिसने 14 मासूम कातिल मॉडल टाउन में शहीद किए, बच्चियों को शहीद किया राना सनाउल्लाह ने। आज तक उसको सजा नहीं मिली। लेकिन एक बात याद रखें, अल्लाह ताला की लाठी बड़ी बेआवाज है, वो इनके ऊपर जल्द गिरने वाली है। और मैं ये बता दूं कि लुटेरों ने जंगल में शम्मा जला दी, मुसाफिर ये समझा कि मंजिल यही है। ये असम्बलियां, ये जो सब कुछ, जो ये चोरियां, ये जो डाके, ये इनके गले की रस्सी बन जाएंगी। और एक दिन ऐसा आएगा मकाफात अमल का कि ये अल्लाह की लाठी के नीचे दब के बिल्कुल तबाह हो जाएगा। पाकिस्तान के अवाम 22 करोड़ अवाम इमरान खान के साथ खड़े हैं, इमरान खान के साथ अल्लाह खड़ा है। इमरान खान लीडर एक सियासतदान नहीं है, इमरान खान आलम इस्लाम का लीडर है। इमरान खान ने UNA में जाके कहा कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह मेरी जान, खत्म नबूवत मेरी जान। इमरान खान ने मोदी के सामने कहा, मोदी को, कि तू RSS का गुंडा है, तू 3 लाख मुसलमान को कातिल है। और इन्होंने नवाज शरीफ ने अपने घर में बुलाकर मोदी को साड़ियां पेश की। ये तो मुल्क के कौम के आइन के दुश्मन है। मुझे बताएं, इसहाक डार से पूछना चाहता हूँ, तुम्हारे बेटों के UK में, लंदन में महल्लात नहीं है, होटल नहीं है, बड़े बड़े अरबों के होटल हैं। ये एक सैकड़ों को पंचर लगा। इसहाक डार, मैं भी सियालकोट से हूँ। इसहाक डार जो है वो सियालकोट से ताल्लुक रखते हैं। वो भी उनके वाला साहब की पंचरों की दुकान होती थी, तो आज वो अरबपति बने हुए हैं। खैर इस बात को छोड़े, करप्शन के बारे में एक नारा लगाया जा रहा है आजकल कि पाकिस्तान में चीन की तरह का निज़ाम होना चाहिए कि जो करप्शन करेगा उसकी सिर्फ एक सज़ा, मौत, फांसी। आप इस पर एग्री हैं? जी, पूरी पाकिस्तान की अवाम इस पर एग्री है। हम चाहते हैं कि पाकिस्तान को 75 साल से जिन्होंने लूटा है, और वो खुफिया इदारे, ताकतवर इदारे, जिनकी अशीरबा से ये हुकूमतें लूटने वाली आई, जो खानदान लूटने वाले आए, इन्होंने ये कैसे अपने लिए कानून बनाएंगे? ये अपने लिए तो इन्होंने तो अपने लिए सारे अपने केस माफ करा लिए। सूबाई असम्बली में, कौमी असम्बली में इन्होंने अपने कानून माफ 1200 अरब के 1600 अरब के केस माफ करा लिए। ये चोरी गरीब आवाम के अंदर से निकलेगी, ये गरीब आवाम के खून पसीने से निकलेगी। आईने पाकिस्तान के 100 जर्नैलों का भी एहतसाब किया जा सकता है, और उसका इख्तियार जो है सदर पाकिस्तान के पास है। और उसके बाद जो सुप्रीम कोर्ट
عدلیہ ہوتی ہیں ان کے پاس ہوتا ہے, لیکن 75 سالہ پاکستان کی تاریخ کے اندر بھی نہیں ہوا. تو آج جو یہ لہر چلی ہے کہ اس احتساب کے دور کے اندر جرنیلوں کا بھی احتساب ہونا چاہیے, کیونکہ جو سیاستدان ہیں ان کی کرپشن تو آٹے میں نمک کے برابر ہے. اصل تو کرپٹ وہ لوگ ہیں نا, مطلب جو 75 سال سے ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی پاکستان پر حکومت کرتے آ رہے ہیں. باجوہ صاحب خود کہتے رہے ہیں جی مجھے 40 سال کا میرا سیاست کا ایکسپیرینس ہے. بھائی 40 سال سے تو وہ کیا کر رہے تھے, وہ فوج کے اندر کام کر رہے تھے, پھر سیاست کا ایکسپیرینس ان کا کہاں سے آیا؟ تو آپ اس بارے میں کیا کہنا چاہیں گے کہ کیا اسٹیبلشمنٹ کو حقیقی طور پر نیوٹرل ہونا چاہیے یا ان کا احتساب ہونا چاہیے؟ 75 سال سے پاکستان کے عوام جو ہے نا جناب علی, وہ ان کے شکنجے میں ہے. 75 سال سے اسٹیبلشمنٹ کی حکومت ہی آتی ہے. مجھے بتائیں نواز شریف جو ہے وہ جنرل جیلانی کے گملے میں پلا. نواز شریف جنرل ضیاء الحق کا بیٹا بنا ہوا تھا, جنہوں نے آ کے یہاں پر پاکستان کے اندر مرڈر کرایا. ذوالفقار علی بھٹو کا عدالتی مرڈر ہوا. اور 75 اب کہاں پر جمہوریت؟ وہ انڈیا میں جمہوریت ہے, صحیح حقیقی جمہوریت انڈیا میں ہے. آج 17 دسمبر ہے 2022, کل 16 دسمبر 2022 تھا, لیکن 2014 میں 16 دسمبر کو سانحہ APS ہوا تھا پشاور کے اندر. لیکن اس سے پیچھے چلیں تو 1971 کے اندر 16 دسمبر والے دن پاکستان کے 2 ٹکڑے ہوئے تھے. ہاں جی, سکوت ڈھاکہ ہوا تھا. تو کیا میں نے دیکھا یہ چیز کہ لوگوں نے سانحہ APS کو یاد رکھا ہے, لیکن وہ جو اس سے بڑا سانحہ ہوا تھا اس کو بھول چکے ہوئے ہیں. حادثے پر جب سانحہ یہ ہوا لوگ سمجھے نہیں حادثات دیکھ کر. مجھے اس کا بہت دکھ ہے کہ آج ہم 16 دسمبر 1971 کا جو سکوت ڈھاکہ مشرقی پاکستان کا ہم بھول گئے. آپ کو پتہ ہے یہ کس طرح ہوا سکوت ڈھاکہ؟ کہ یحییٰ خان کون تھا؟ جنرل یحییٰ خان تو یہاں شرابیں پی کر اور جنرل رانی کے ساتھ عیاشیاں کر رہا تھا, اور وہاں پر اس نے جرنیل بھیج دیے ظلم کرنے کے لیے, جنہوں نے اپنے جناب علی بنگلہ دیش کے لوگوں کے ساتھ زیادتی کی, ان کے ساتھ بغاوت کی, جس کی وجہ سے وہاں پہ مجیب الرحمان نے بنگلہ دیش بنانے کا اعلان کیا. اگر آج مجیب الرحمان کے 6 نکات مان لیے جاتے تو آج پاکستان کے 2 ٹکڑے نہ ہوتے. اور وہاں پر اگر ہتھیار کس نے ڈالے تھے مشرقی پاکستان میں؟ وہ کون تھا؟ وہ سیاستدان تھا. ہتھیار قائد اعظم نے ڈالے تھے, ہتھیار فوج کے بڑے جرنیل نے ڈالے تھے. آخری سوال آپ سے, میں ایک شعر آپ کو سنانے لگا, اس کی تشریح آپ نے مجھے کر کے دینی ہے. پنجابی کا شعر ہے کہ غریب دا اجڑ گیا ٹبر, کسی نو ہوئی نہ خبر, امیر دی مر گئی کتی, عدالت ساری رات نہ ستی. اس پر مجھے بتائیے. جی 12 بجے رات کو یہاں پر عدالتیں کھلتی ہیں. آپ کو پتہ ہے عدالتوں میں عدلیہ ہماری بہت اچھی ہے. آج 20 ایک بندے کو یہاں پہ 20 سال کے بعد انصاف ملا. آپ مجھے بتائیں کہ ایک بچی جو ہے جس کی عزت تار تار ہو جاتی ہے اس کو انصاف نہیں ملتا, اور مریم نواز کو 6 گھنٹوں میں جناب اس پاسپورٹ بھی مل جاتا ہے, اس کے کیس بھی معاف ہو جاتے ہیں, اور وہ لندن بھی چلی جاتی ہے. اور وہ سارا چوروں کا ٹبر جو ہے وہاں پہ چوروں کا سرغنہ بیٹھا ہے, اس کو وہ یہاں پر جناب علی ساری وہ جناب علی کر رہا ہے, یہاں پر سازشیں کر رہا ہے کہ یار عمران خان کو کسی طرح نااہل قرار دلوا دیا جائے اور پھر میں واپس آؤں تو میں الیکشن جیتوں. ایسا انشاءاللہ کبھی نہیں ہوگا. یہ چورا نال کتی رلی ہوئی ہے نا, وہ انشاءاللہ ایک ختم ہو گیا ہے دور. چورا نال کتی نہیں رلی. جنرل لیفٹیننٹ جنرل مجاہد اسلام جناب سید عاصم منیر آرمی چیف کو میں سلوٹ پیش کرتا ہوں. انشاءاللہ تعالیٰ وہ پاکستان کے عوام کے ساتھ کھڑا ہے. عدلیہ انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کے عوام کے ساتھ کھڑی ہے. اب انشاءاللہ چوروں کو سزائیں بھی ہوگی اور نیب کے قانون بدلیں گے. اور یہ بے غیرت بے حیا الیکشن کمشنر جو ہے, جس کی بیوی کو راتوں رات اپنے شہباز شریف نے ایک 20ویں اسکیل سے 22ویں اسکیل میں ترقی دی, یہ نون لیگ کا الیکشن کمیشن ہے. میں مطالبہ کرتا ہوں جناب عمر فیاض بدیال صاحب سے کہ فوری طور پر الیکشن کمشنر کو فارغ کیا جائے اور ایک نیوٹرل اور انصاف والا الیکشن کمشنر تعینات کیا جائے. اور اگر ایسا نہ ہوا تو پورے پاکستان میں اس کے خلاف احتجاج ہوگا. میں پھر اپیل کرتا ہوں کہ ان چوروں لٹیروں ڈاکوؤں کی حکومت کا خاتمہ عدلیہ فوری نوٹس لے اور ان کا خاتمہ کرے, وگرنہ پاکستان کی معیشت ڈوب رہی ہے. پاکستان 30 سال پیچھے چلا گیا ہے. اگر آج ان ڈاکوؤں کو حکومت کا خاتمہ نہ ہوا تو یہ پاکستان مزید ڈوب جائے گا. پاکستان کی معیشت ڈوب رہی ہے. جی بہت شکریہ. جی ناظرین, آپ نے دیکھا, آپ نے سنا لوگوں کے جذبات جو ہیں, لوگوں کی امیدیں جو ہیں اس وقت پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ مطلب جنرل عاصم منیر صاحب جو ہیں, جو حافظ بھی ہیں, سید بھی ہیں, ان سے بہت زیادہ امیدیں وابستہ ہیں. اس کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان کے جو اعلیٰ عدلیہ ہے, ہم ان کو معزز ہی کہیں گے کہ ان کے ساتھ بھی بہت ساری امیدیں وابستہ ہیں کہ وہ فی الفور مداخلت کریں, پاکستان میں الیکشن کروائیں اور پاکستان